प्यारे बच्चों आदाब। मैं सैयद नियाज़ शाह आपका मुदर्रिस उर्दू मज़मून का एक और लेक्चर लेकर आया हूँ। आज हम प्रेमचंद के मुतल्लिक़ बातचीत करेंगे। ये 10वीं जमात का एक लेसन है। प्रेमचंद के हालात ज़िंदगी और उनकी अदबी ख़िदमत के मुतल्लिक़ आज हम जानेंगे। आपको या तो प्रेमचंद के हालात ज़िंदगी तैयार करने हैं या फिर उनकी अदबी ख़िदमत आप तैयार कर सकते हैं 10वीं जमात के इम्तहान में बेहतर नंबरात के लिए। तो आगाज़ करते हैं। प्रेमचंद उर्दू के मशहूर नावल निगार और अफसाना निगार हैं। उनका असली नाम धमपत राय है, लेकिन अदबी दुनिया में प्रेमचंद के नाम से मशहूर हैं। उनका जो रियल नेम है वो धमपत राय है, लेकिन अदबी नाम यानी अदब में जो उनका नाम लिखा जाता है वो प्रेमचंद है। वो 1880 ईस्वी में मुंशी अजायब लाल के वहाँ ज़िला वाराणसी मरोठवा के गांव लम्ही में पैदा हुए। तो जो प्रेमचंद थे उनके जो वालिद थे उनका नाम मुंशी अजायब लाल था। ये डाक खाने में मुलाजिम थे और बनारस का एक ज़िला वाराणसी है, वहाँ पर ये लम्ही गांव में पैदा हुए। कब पैदा हुए थे? 1880 में पैदा हुए थे। ये आपको अच्छी तरीके से याद रखना है। आपके वालिद एक डाक खाने में क्लर्क थे, जैसे मैंने आपको पहले बताया। प्रेमचंद एक गरीब घराने से ताल्लुक़ रखते थे। आपने तकरीबन 7-8 बरस फ़ारसी पढ़ने के बाद अंग्रेज़ी तालीम शुरू की। यानी जो प्रेमचंद थे, जैसे हमने सीखा, वो 1880 ईस्वी में पैदा हुए। बनारस का एक गांव वाराणसी ज़िला है, वहाँ के एक गांव में पैदा हुए। और आपके जो वालिद थे मुंशी अजायब लाल, वो डाक खाने में क्लर्क थे, वहाँ पे मुलाजमत करते थे। और जो प्रेमचंद हैं, इन्होंने फ़ारसी पढ़ने के बाद अंग्रेज़ी की तालीम जो थी वो शुरू की थी और इस तरह से उनकी ज़िंदगी का आगाज़ हुआ। अब आगे बढ़ते हैं। तो उन्होंने 15 साल की उम्र में शादी कर ली। 1 साल बाद वालिद का इंतकाल हो गया। यानी जब प्रेमचंद ने शादी की उस वक्त उनकी उम्र 15 साल थी और उनकी शादीशुदा ज़िंदगी को अभी 1 ही साल हुआ था कि उनके वालिद का साया भी उनके सर से उठ गया था। उस वक्त 8वीं जमात में पढ़ते थे। जब उनके वालिद का इंतकाल हुआ तो उस वक्त वो 8वीं जमात में पढ़ते थे। आप गौर कीजिएगा कि 15 साल की उम्र में शादी की और 8वीं जमात में पढ़ रहे थे, यानी 16 साल के थे वो। तो उनके वालिद जो थे वो दुनिया से चले गए थे। उसके बाद पूरे घर बार का बोझ आप पर ही पड़ गया। फ़िक्र माश ने ज़्यादा परेशान किया तो लड़कों को बातों और ट्यूशन पढ़ाने लगे। यानी अब वालिद का इंतकाल हो गया तो जाहिर सी बात है कि सारी ज़िम्मेदारियां इनके कांधों पर आ गई। फ़िक्र माश यानी रोज़ी रोज़गार का फ़िक्र इनको हो गया। तो उसके बाद इन्होंने बच्चों को पढ़ाना शुरू कर। मैट्रिक पास करने के बाद महकमा तालीम में मुलाजिम हो गए। इसी दौरान में बीए की डिग्री हासिल की। यानी बच्चों को पढ़ाते हुए उन्होंने 10वीं जमात पास की, मैट्रिक अपना क्लियर किया। उसके बाद वो जो थे महकमा तालीम में मुलाजिम हो गए। महकमा तालीम एजुकेशन डिपार्टमेंट, वहाँ पे वो मुलाजिम हो गए, काम करने लगे। और मुलाजमत के दौरान भी उन्होंने पढ़ाई नहीं छोड़ी। उसके बाद उन्होंने बीए की डिग्री हासिल की एजुकेशन डिपार्टमेंट में काम करते हुए। प्रेमचंद को इब्तदा से ही कहानियाँ पढ़ने और सुनने का शौक़ था और यही शौक़ छोटे छोटे अफसाने लिखने का बायस हो गया वजह। यानी वो शुरुआत में बचपन में कहानियाँ पढ़ते थे, सुनते थे, उन्हें शौक़ था और यही शौक़ उनका लिखने में तब्दील हो गया। उन्होंने कलम उठाया और बाकायदा उन्होंने लिखना शुरू कर दिया। और उनकी जो अदबी ज़िंदगी का आगाज़ था वो 1901 ईस्वी में हुआ, जब आपने रिसाला ज़माना कानपुर में मज़ामीन लिखने शुरू किए। इसका क्या मतलब हुआ कि 1901 में उन्होंने अपनी अदबी ज़िंदगी का आगाज़ किया, यानी लिखना शुरू किया। और पहला रिसाला जो उन्होंने लिखा उसका नाम था ज़माना। उसके बाद उन्होंने कानपुर में मज़ामीन लिखने शुरू किए। अव्वल मुख्तसर अफ़साने लिखे और फिर नावल, लेकिन मुख्तसर अफ़साना नवीसी की तरह
ناول نگاری میں بھی ان کے قلم نے 4 چاند لگائے، یعنی شروع میں انہوں نے مختصر افسانے لکھے، بعد میں انہوں نے ناول لکھنے شروع کیے، لیکن ان کے ناول اور افسانے دونوں ہی لاجواب تھے۔ انہوں نے ناول اور افسانے کے علاوہ چند ایک ڈرامے بھی یادگار چھوڑے ہیں، یعنی ان 2 اصناف کے علاوہ انہوں نے ڈرامے بھی لکھے ہیں۔ پریم چند مہاتما گاندھی کی تحریک سے متاثر ہوئے اور ملازمت سے استعفیٰ دے دیا تھا۔ وہ دل و جان سے ملک کی آزادی کے لیے لڑنا چاہتے تھے، لیکن اپنی مجبوریوں کی بنا پر کسی تحریک میں عملی حصہ نہ لے سکے۔ پریم چند کو اردو، ہندی دونوں زبانوں پر عبور حاصل تھا۔ 1936 عیسوی میں بنارس میں ان کا انتقال ہو گیا۔ تو یہ پریم چند کے حالات زندگی تھے۔ اب ہم ان کی ادبی زندگی پر بھی ایک نظر ڈال لیتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ انہوں نے کس طرح افسانے کا آغاز کیا۔ تو یہ ان کی افسانہ نگاری کے متعلق اب ہم پڑھیں گے کہ اردو میں افسانہ نگاری کی ابتدا پریم چند کے ہاتھوں ہوئی، یعنی اردو میں جو آج ہم افسانے پڑھتے ہیں، دیکھتے ہیں، سنتے ہیں، یہ افسانے پریم چند نے لکھنے شروع کیے تھے۔ افسانے کا موجد جو تھا، افسانہ سب سے پہلے جس نے لکھا وہ پریم چند تھے۔ ان کے کئی افسانوی مجموعے شائع ہوئے۔ مجموعہ جیسے میں نے آپ کو پہلے کئی ویڈیوز میں بتایا کہ کلام کو جمع کر کے اکٹھا کر کے جو ایک کتابی شکل دی جاتی ہے اسے مجموعہ کہتے ہیں۔ تو ان کے افسانوں کے جو مجموعے ہیں ان کے نام ہیں سوز وطن، پریم پچیسی، پریم چالیسی اور فانوس خیال، یہ قابل ذکر ہیں۔ اس کے علاوہ ناولوں میں جو ان کے مجموعے ہیں ان کے نام ہیں بازار حسن، میدان عمل اور گویدان، یہ بہت ہی مشہور ہیں۔ ان کی کہانیوں میں اکثر ہندوستان کی دیہاتی زندگی کے مرقع اور کسانوں اور مزدوروں کی حقیقی تصویریں ملتی ہیں۔ آپ کی طرز تحریر سادہ مگر پر اثر ہے، یعنی آپ کی تحریر جتنی سادہ ہے، آسان ہے، عام فہم زبان میں لکھی ہے، اتنا ہی پر اثر بھی ہے، اتنا ہی اس تحریر میں اثر بھی ہے۔ چھوٹے چھوٹے جملوں میں آپ پر مغز باتیں بیان کر دیتے ہیں۔ افسانوں اور ناولوں کے علاوہ آپ نے بڑی تعداد میں مختلف موضوعات پر مضامین لکھے ہیں، یعنی انہوں نے افسانے بھی لکھے، ناول بھی لکھے، چند ڈرامے بھی لکھے۔ اس کے علاوہ انہوں نے بہت سارے موضوعات پر کتابیں لکھی، مضمون لکھے۔ ان کے وہ مضامین جو ادبی اور لسانی مسائل اور مباحث سے متعلق ہیں آج بھی بڑی معنویت کے حامل ہیں، یعنی انہیں قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے اور وہ کافی اہمیت کے حامل ہیں۔ تو یہ پریم چند کی حالات زندگی اور ان کے ادبی خدمات کے متعلق ہم نے جانکاری حاصل کی۔ وہ ان کا نام کیا تھا، والد کا نام کیا تھا، کہاں پیدا ہوئے، کب پیدا ہوئے، کہاں تعلیم حاصل کی اور کس طرح سے انہوں نے زندگی گزاری۔ اب آپ کو یہ جو نوٹ ہے اسے دھیان کے ساتھ اپنی کاپی پر تحریر کرنا ہے، لکھنا ہے، اس کے بعد آپ نے اسے لرن بھی کرنا ہے، یاد بھی کرنا ہے۔ یہاں سے آپ کو یا پریم چند کے حالات زندگی لکھنے آئیں گے یا ان کی ادبی خدمات لکھنی آئے گی۔ تو ان دونوں میں سے جو بھی آپ کو پسند ہو وہ آپ تیار کر لیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں تاکہ اگلی ویڈیو بغیر کسی تاخیر کے آپ تک پہنچ سکے۔ جہاں سے آپ کو سمجھ نہیں آئی آپ نمبر پر رابطہ کر کے اس کا جواب حاصل کر سکتے ہیں، پوچھ بھی سکتے ہیں۔ خدا حافظ۔